आइए देश विदेश के अफसानचों में पहला अफसानचा सुनते हैं। इसे तहरीर किया है कमर कदीर इरम ने। इनका ताल्लुक मुरादाबाद इंडिया से है। मंझी हुई अफसानचा निगार हैं, खूब लिखती हैं। उनका एक कड़वा अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है तराजू। तुमने कभी इससे पहले किसी से प्यार किया है? नहीं, पहले तुम बताओ। हाँ, एक लड़की थी मेरी जिंदगी में, मगर ये बहुत पहले की बात है। मेरी जिंदगी में भी एक लड़का था, मगर ये भी बहुत पहले की बात है। तुम जलील, कमीनी, नापाक, बदकिरदार औरत, मैं तुम्हें अभी इसी वक्त तलाक देता हूँ। तलाक, तलाक, तलाक। यूरोप और अमेरिका की तरह बर्रे सगीर में भी अफसानचे लिखने वालों की एक कतार सी बढ़ती आ रही है। बंगला में अनुगल्पों, हिंदी में लघु कथा, पंजाबी में निकी कहानी, इसी तरह दीगर मुकामी ज़बानों में भी इंतहाई मुख्तसर अल्फाज में कहानियाँ लिखी जा रही हैं। और उर्दू में अफसानचा जैसे संत सुखन तो इनसे भी ज़्यादा पुराना है। आइए नए और पुराने अफसानचा निगारों के चंद अफसानचे सुनते हैं। आइए सुनते हैं साजिद महमूद का बर्मिंघम से अरसाल करदा अफसानचा कोविड वैक्सीन। नोमान मियाँ, कहाँ गायब हो? वैक्सीन लगवा ली? मौलवी साहब ने इस्तफसार किया। जी उस्ताद मोहतरम, डरते डरते आज लगवा ही ली। लोग कह रहे हैं जिन्होंने वैक्सीन लगवाई है वो 2 साल बाद इंतकाल कर जाएंगे। नोमान ने फिक्रमंद लहजे में जवाब दिया। अच्छा, अजब ज़माना आ गया है। कोरोना वैक्सीन ने मुद्दते वफ़ात भी बता दी। कहकर मौलवी साहब ने दीवार पर फ्रेम की जानिब इशारा किया और कहा, इसके मानी है ये गलत है। नौमान ने मुड़कर देखा। उसे ऐसा लगा जैसे उस पर घड़ों पानी पड़ गया हो। फ्रेम पर निगाहें जमी हुई थी जिसमें उम्दा खत्ताती में लिखा था, बेशक वही अल्लाह है जो हयात व मौत पर कादिर है। प्रोफेसर असलम जमशेदपुरी का शुमार दौरे हाजिर के उन अफसानचा निगारों में होता है जिन्होंने अफसानचों की सही सिमत मुतय्यन करने में अहम किरदार अदा किया है। उनका वो अफसानचा सुनते हैं जो मुझे भी बहुत पसंद है। मुलाहिज़ा करें, उन्वान है ज़हर। हज़रत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक अक़ीदतमंद ने एक बड़े मदरसे में दाखिल होकर मारूफ आलिम दीन हज़रत मौलाना अरकम शाह जालंधरी की खिदमत में बाअदब सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे, कहो कैसे आना हुआ? हज़रत, मैं बखैर हूँ, आपकी दुआओं से
ایک چھوٹی سی دکان شروع کی ہے، بعد نماز جمعہ اس کا افتتاح ہے۔ آپ کے دست مبارک سے افتتاح کرانا چاہتا ہوں، لیکن آپ کی طبیعت کے پیش نظر درخواست ہے کہ مولوی فرمان انصاری کو بھجوا دیتے تو کرم ہوتا۔ مولوی فرمان ہی کیوں، مولانا سبحان قاسمی کو بھیج دیتا ہوں، وہ دعا کرا دیں گے۔ حضور مولوی فرقان آ جاتے تو ویسے جو آپ کی مرضی۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، مولوی فرقان چلے جائیں گے، کوئی خاص بات ہے کیا؟ شکریہ حضور، بات کوئی خاص نہیں، بس اتنی سی کہ وہ اپنی ہی برادری کے ہرچرن چاولہ کا شمار اردو کے ممتاز ادیبوں میں ہوتا ہے۔ کڑوا سچ ہے یہ ان کا افسانچہ، عنوان ہے بے وقت کی راگنی۔ میں نے کہا آج میں سارا دن سچ بولوں گا۔ بیوی نے سمجھایا رہنے دیں، جس قسم کا آپ سچ بولتے ہیں وہ آج کل کے زمانے کو سوٹ نہیں کرتا۔ میں نے کہا اب تو میں نے تہیا کر لیا ہے، اور تم جانتی ہو کہ میں کس قدر ضدی انسان ہوں۔ آپ کی ضد گھر کی حد تک تو ٹھیک ہے، چل جاتی ہے، باہر کی بات اور ہے۔ میں نیک و بد آپ کو سمجھائے دیتی ہوں۔ چلو چیلنج ہی صحیح، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ یہ کیسا چیلنج ہے جو خود ہی خود کو دیا جا رہا ہے؟ میں نے بیوی کی ایک نہیں سنی اور کام پر چلا گیا۔ کام، ڈیوٹی، لنچ، دوستی، سنیما، گپ شپ، دن بھر ہر جگہ سچ بولتا رہا، مگر شام کو جب گھر لوٹا تو میرے کپڑے کہیں کہیں سے مشق تھے اور جسم پر بھی کچھ خراشیں آئی ہوئی تھی۔ چوکیدار کی نوکری ملی تو گھر لوگوں سے بھر گیا۔ خالہ بھی اپنی دفترنی اختر کے ساتھ دوڑی چلی آئیں۔ اندر آتے ہی بولی، اے ہے ایم اے پڑھ کر کیا ملا؟ جب چوکیداری ہی کرنا تھی تو اتنا پڑھا کیوں؟ فوراً خالہ کی نوٹی بیٹی نے اچھلا کر کہا، مما آپ بھی نا، اب جا کر ان کو عقل آئی ہے، ورنہ میں تو منگنی توڑنے کا سوچ رہی تھی۔ خالہ نے قہر بھری نظروں سے بیٹی کو دیکھا، پھر کہا، میں تو منگنی توڑنے کا سوچ کر آئی ہوں۔ نا مما، ایسا سوچنا بھی نہیں۔ ایم اے کرنے کے بعد ان کو کیا ملتا؟ 20-25 ہزار، اس میں کیا کھاتے کیا پہنتے؟ آپ کو کیا خبر چوکیدار کی نوکری میں اوپر کی آمدنی کتنی ہے؟ اب ڈاکو پہلے چوکیدار کو سیٹ کرتے ہیں، دیکھتے ہی دیکھتے بندہ بلڈنگ کھڑی کر دیتا ہے۔ میں تو اب ان کے علاوہ کسی اور کا خواب دیکھوں گی نا۔